बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवीर। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल या नकवी रिपोर्ट्स, जिस पे दिल चाहेगा डाल दूंगा। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मीर रज़ा केस के हवाले से भी मैं बात कर रहा हूं, तो मुझे यूट्यूब पे आप लोगों की ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। नकवी रिपोर्ट्स पे वहाँ मुझे ज़रूर फॉलो करें, और दीगर केसेस वगैरह जो बातें हैं उसके लिए नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल, ये दोनों चैनल्स मेरे सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो टिकटॉक पे ख़ास तौर पे। हिना जावेद का मर्डर, यार हर साल हमारे लिए एक ऐसा केस ज़रूर आता है कि जिसके बाद मतलब बेटियों वाले जो है ना वो परेशान। वालिदैन अब दुआ करते होंगे कि शादी हो, या जिनकी शादी हो गई है तो अपनी दुआ करते होंगे बेटी ना पैदा हो, और जिनकी बेटियां ब्याह के गई हुई हैं वो दुआ करते होंगे कि खुदा का वास्ता, अल्लाह ताला को वास्ता दे देंगे उसके प्यारे नबी का और अहले बैत का, कि मेरी बच्ची की हिफाजत फरमा, और इसके ऊपर बुरी नज़र या इसके ऊपर कोई भी मुसीबत भेजने वाला करने वाला जो है वो उसको पहले ही उठा ले। यानी कि एक प्रोफेसर लेवल का बंदा, डॉक्टर फैसल असगर, जो नफ्सियात का टीचर, और लोगों को लेक्चर्स जो उसके सुनने में आए हैं कि वो लेक्चर्स में भी यही बताता है लोगों को कि औरत को तशद्दुद करो, मारो। और ऊपर से ये भी पता चला है ड्रग डीलर भी था ये मतलब ड्रग्स का कुछ काम ज़्यादा नहीं हो रहा है। मैं अभी शीज़ा, डॉक्टर शीज़ा जो थी जिन्होंने नूर मुकद्दम का जो केस जो है वो किया था सारा, उनको सुन रहा था। वो कह रही थी कि नूर मुकद्दम वाला जो मामला था, जाहिर जाफ़र भी जो है वो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में और इदारों में लेक्चर्स के लिए बुलाया जाता था। वो भी नफ्सियात के ऊपर लेक्चर्स देता था, साइकोलॉजिकल जितने भी इश्यूज होते हैं उसके ऊपर। ये मतलब साइकोलॉजी पढ़ने वाले मैं अक्सर देखता हूँ, आप भी देखते होंगे, सॉरी टू से हो सकता है सब ना हो, लेकिन ज़्यादातर मैंने साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स, टीचर्स, प्रोफेसर्स वो खुद साइको देखे हैं। तो ये क्या मतलब, ये सब्जेक्ट को हटा दी जाए, इससे बेहतर है। और ये आदमी पहले भी शादीशुदा था, ये बेगैरत कहीं का। इसने अपने नौकर के साथ, जिसका नाम पता नहीं क्या बताया जा रहा है, अफजल बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, शिराज है क्या है नाम, मैं भूल गया, उसके साथ मिलके यार उसको मतलब कह रहे हैं कि ससुर फोन करके बेटे को बुलाते हैं, उसके मतलब भाई को बुलाते हैं लड़की के, कि हिना की तबीयत खराब है, तुम जल्दी से आ जाओ। वो सर झाड़ मुंह फाड़ पहुंचता है वहां पर, देखता है बहन इस अजियत में। और मुसीबत ये कि ये भी बताया जा रहा है उसके मुंह पे कपड़ा भी बांधा हुआ और उसके मुंह से झाग भी निकल रहा था। और वायर जो होता है, जो ये तार होता है, उससे उसका गला कस के जकड़ा हुआ, और जो हैंड शावर होता है नहाने के लिए जो होता है, उससे उसको लटकाया हुआ, फांसी दी हुई यार, हाथ पीछे बंधे हुए, तशद्दुद के निशान। अबे ये इंसान है कि क्या है? इनका 3 रोजा जिस्मानी रिमांड इस तरीके से मतलब हुआ तो है, लेकिन इस तरीके से लेना चाहिए कि इस लड़की के भाई या घर वालों के हवाले इसको कर दें साले को। क्या जिस्मानी रिमांड पे क्या चीज, क्या उगलेगा ये बंदा क्या उगलेगा? आप बताएं जिस्मानी रिमांड पे। यार इसको मतलब हमें तो यही पता है, फिल्मों में जो देखा है या हमने वैसे सुना है, तशद्दुद होता है दबा के। ये कोई हल है? मतलब एक प्रोफेसर लेवल का बंदा, उसकी वीडियोस पड़ी हुई कि वो लोगों को नसीहतें कर रहा है, औरतों को कत्ल ही कर दो, ज्यादा बेहतर है। और ऊपर से इससे कोई इंस्टाग्राम पे भी कोई इसकी चैट पड़ी हुई है जिसमें बाकायदा ये खबीस का बच्चा जो है वो कर रहा है, बहस कर रहा है अगले से। मतलब कुछ सेंस है? मतलब माए बहने बेटियां, बस हमारा यही काम है, हम रिपोर्टर। यार मैं तो गलत, मैं रिपोर्टिंग के चक्कर में फंस गया यार। इस कदर दुख मुझे जो है ना वो हुआ है कि यार मैं जब से मैंने रिपोर्टिंग स्टार्ट की है, बच्चों के अगवा के केसेस हों, मर्डर के केसेस हों, मुझे ज़ारा याद आ रही है। ज़ारा मर्डर केस, मुझे नूर मुकद्दम याद आ रही है। फिर वो जो अयाज अमीर के बेटे के जो हरकत थी, जो उसने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया था ऑक्टोपस बोल के, डंबल मार मार के, मुझे वो लड़की याद आ रही है।
مجھے وہ کسی وہ جو بابا تھے گدی نشین تھے، ان کی وہ اس گھر میں وہ پنکھے سے لٹکی ہوئی وہ مجھے لاش یاد آ رہی ہے، مجھے تیزاب سے جلی ہوئی لڑکیاں یاد آ رہی ہیں، میں کیا کروں؟ ہم بہنوں والے، بیٹیوں والے اپنے بیٹیوں کو یہی میرا خیال میں مجھے لگتا ہے کہ وہ دور جہالت میں لوگ اسی لیے مار دیتے ہوں گے بیٹیوں کو کہ ان کے ساتھ یہ نہ ہو۔ پنجاب کا ایک اور واقعہ سامنے آیا ہے، باپ نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ اور کیا کیا حرکتیں کی ہیں، مطلب کس کس چیز کو وہ پاکستانی روئیں۔ مجھے لگتا ہے کہ دنیا کو اگر دنیا کے خبریں دیکھنا بند کر دیں نا، پاکستان میں نشر ہونا بند کر دیں، ہم پورے پاکستانی ہارٹ اٹیک سے مر جائیں گے، برین ہیمریج سے مر جائیں گے۔ ہمارے پاس سے انٹرٹینمنٹ میں اسپورٹس ہم لوگ نہیں دیکھ سکتے، پتہ ہے ذہن فریش ہی نہیں ہے، کس طریقے سے دیکھیں بھائی، کہاں پر جائیں؟ ایک بھائی ہیں وہ اکثر بات کرتے، گرین لائن بس کے والے سے بات کریں، اس غریب کی سنو تو صحیح، اس کو تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں انڈیویجول میرے لیے ویڈیو بنائے اس ٹاپک کے اوپر، وہ بہت بڑا ٹاپک ہے بے شک، لیکن آپ بتائیں جو روزگار کر رہے ہیں، حلال رزق کما رہے ہیں، ان کی تنخواہیں کٹ رہی ہیں، وہ کہاں کس معاملے کو، بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ اس پہ رو رہا ہوں۔ ایک بڈھے مولوی نے پنجاب میں وہ اپنے چھوٹے چھوٹے پوتوں کو جو ہے وہ مار مار کے ان کو شہید کر دیا کہ نماز نہیں پڑھ رہے، وہ اتنے مننے سے بچے، اور اس کے حرامی کی شکل دیکھے تو اس کے اوپر جو ہے نا کتے کو بھی ون نہ کرائے کوئی، اتنی منحوس اس کی شکل۔ یہ مطلب میرے معاشرے کو کیا ہو گیا؟ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہ رہا ہوں یا جو ہے وہ یزید جمہوریہ میں رہ رہا ہوں میں؟ سارے یزید، فرعون، سب سور کے بچے جو ہے نا وہ ہمارے ملک کے اندر پائے جاتے ہیں، ایسا لگ رہا ہے ہر دوسرا شخص ظالم، ہر دوسرا شخص ظالم، ان کا بس نہیں چلتا، وہ ان کو ملازمین کو مار رہے ہوتے ہیں، ملازمین پہ بس نہیں چلتا تو اپنے مالکوں کو قتل کر کے جا رہے ہیں ملازمین کبھی۔ مطلب کوئی انسان اس ملک کے اندر انسان ہے کہ نہیں ہے؟ ہمارے ملک کی عوام کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے، موبائل چھینے سب سے، ٹی وی کمپیوٹر وغیرہ سب ان کو گھروں پہ پیسے دیں اور بولیں کہ سالو اس ٹائم پہ آ کے باہر بیٹھو، ایک کوئی جگہ وہاں پر ادارے میں بلا کے سب کی کاؤنسلنگ کریں، 1 سال تک اس قوم کی نان اسٹاپ کاؤنسلنگ چاہیے۔ ہم سویلائز نہیں ہیں، ہم پاکستانی ہیں، اسلام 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 اسلام، ہم نے میں منہ سے نکلے گا ہم نے اسلام کو کہاں تک رکھا ہوا ہے؟ پائچوں تک رکھا ہوا ہے، پائچے اوپر ہونے چاہیے، یہیں تک ہمارا اسلام ہے، آگے ہم کیا ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے، اسلام مسلمان جیسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جو جہنم کے جو فرشتے جو پہرے دار ہوں گے نا، وہ اللہ سے کہتے ہوں گے یا اللہ کچھ چھوڑ دے، اسرائیل کا جو ہوگا دیکھا جائے گا، یہ پاکستانی جتنے بیٹھے ہوئے نا ان لوگوں کو میرے پاس نہیں، ان لوگوں کو یہاں جہنم میں بھیج، کیونکہ تیرے سب سے زیادہ نافرمان قوم جو ہے وہ پاکستانی ہے، اور خدا کی قسم ہم لوگ اس قابل نہیں ہیں، باقی میں معجزہ چلا رہا ہے اس ملک کو۔ آج ہم زندہ ہیں، اپنے اعمالوں کے اوپر شرمندہ ہونے کے بجائے ہم دوسرے کو الزام دیتے ہیں، یہ ہم لوگوں کے اپنے اعمال ہیں، ایسے ایسے سور پڑے ہوئے ہمارے معاشرے کے اندر، یہ ڈاکٹر فیصل ڈھکن جیسے، اس عورت کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی جس وقت اس پہ تشدد، ابے 9 مہینے ہوئے تجھے شادی کیے ہوئے، پچھلی بیوی بھی ایسی گئی ہوئی کہ مار دھاڑ، ابے کیوں تم لوگ یار، ان لوگوں کے ہاتھ جو ہے نا میرے خیال میں اس ٹائپ کے جو ہے نا جتنے بھی ان کی نفسیات دیکھیں، بیٹیوں سے شادی ان کی کرانے سے پہلے نا ان کے ہاتھ کاٹ دیے کریں تاکہ ان لوگ کے پٹھے جو ہیں وہ تشدد نہ کر سکیں۔ کہیں پہ جو ہے وہ عورت تشدد کر رہی ہے، شوہر بھاگ رہا ہے، جنت بیوی والا کیس جیسے، کہیں پہ یہ ہو رہا ہے، اور آئے دن جو ہے وہ یہی ہو رہا ہے، ساس نے بہو کو مار دیا، شوہر نے بیگم کو مار دیا، نند نے جو ہے وہ جیٹھانی کو مار دیا، جیٹھانی نند کو۔ عورت کی دشمن تو سنا تھا، لیکن یہ مرد کو کیا ہو گیا یار؟ انسانیت ختم ہو گئی ہے، اس کو اس کی ہائے لگے کہ تم نشے بھی کرتے ہیں صاحب، یہ بھی سنا ہے میں نے، 100 گن پورے کوئی نہ کہے لنڈورے، استغفر اللہ۔ مطلب اس کے باپ کے اوپر ماں کے اوپر لعنت، جس نے یہ گھٹیا اولاد پیدا نہیں کی، ہگی ہے یہ اولاد، ہلگی ہے۔